बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और हाजिर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाज़रीन, आपसे डिस्कस करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जो कि एक हफ्ता बाद अपने ओहदे से रिटायर हो जाएंगे, उनकी रिटायरमेंट के बाद कौन सी अहम तब्दीलियां सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रोनमा होंगी और उनके रिटायर होने से कबल कौन से ऐसे जो केसेस हैं या अहम इश्यूज हैं जिनको डिसाइड करने की कोशिश की जा रही है। सबसे पहले तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट के जो साबिक जज हैं जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी, जिनका एक शानदार कैरियर रहा है, शानदार उनका रिकॉर्ड रहा है, उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई जारी है और ऐसे लम्हे पर उसको मुकम्मल भी कर लिया गया है इस कार्रवाई को आज, जबकि उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एक ख़त लिखा था जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की जानिब से। 29 फरवरी को यह ख़त सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भिजवाया गया कि आप मेरे खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकते, क्योंकि किसी भी रिटायर्ड जज के खिलाफ कार्रवाई करना सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जो दायरा इख्तियार है उसमें नहीं आता। लेकिन इसके बावजूद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई जारी रही। इस बारे में सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक फैसला भी आया, हालिया फैसला है, जिसमें कहा है जी कि अगर किसी जज के खिलाफ कोई कार्रवाई जारी हो तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल उसको कंटिन्यू कर सकती है आगे। आपको बताते चलें कि आज इस केस में ये जो कार्रवाई हो रही थी, इसमें इसको हतमी जो दलाइल थे वो सुन लिए गए हैं, कार्रवाई को मुकम्मल कर लिया गया है और इसमें जो गवाहान थे जिन्होंने अपने बयान रिकॉर्ड कराए, उसमें बहुत सी जो अहम डेवलपमेंट ये सामने आई कि उन्होंने बराह रास्त जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की ज़ात पर उन्होंने इल्ज़ाम लगाने से ग्रेज किया। ऐसे चंद पॉइंट, ऐसे चंद मौके सामने आए जब उन्होंने ये बात कही कि हमने जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के लिए कोई भी क़याम अरेंज नहीं किया। जब उनसे पूछा गया कि लंदन में जो एक क़याम हुआ था जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब का, तो क्या आपने उसके पैसे दिए थे? तो जो गवाहान के वो उनमें एक शामिल थे जाहिद रफ़ीक साहब, जो एक मशहूर हाउसिंग सोसाइटी के उसको चलाते हैं। तो उन्होंने ये बात कही, उन्होंने कहा जी कि जो नकवी साहब का लंदन में क़याम था उसके लिए हमने कोई फंड नहीं दिया। इस मौका पर वो चीफ जस्टिस साहब ने फिर उनसे ये बात कही कि हमने सुना है कि 10,000 पाउंड जो थे वो अदा किए गए, लेकिन जाहिद रफ़ीक का कहना था जी कि ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसे हमारे रिकॉर्ड में कोई चीज़ नहीं है। अच्छा, इसके बाद चीफ जस्टिस उन्होंने फिर वो उसको सुप्रीम कोर्ट की जो सोसाइटी है, जो मुलाजमीन की सोसाइटी है, उनके जो सदर शेर अफगन हैं, डॉक्टर शेर अफगन को भी तलब किया, उनको भी रिकॉर्ड समेत उन्होंने बुलाया और उनसे पूछा जी कि जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के सुप्रीम कोर्ट की जो सोसाइटी उसमें कितने प्लाट हैं। तो उन्होंने डॉक्टर शेर अफगन ने उनको बताया जी कि जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के नाम पर एक मेंबरशिप है, उनको एक प्लाट दिया गया है और उसके बाद जो उनकी मिसेज है उनके नाम पर भी एक प्लाट, एक मेंबरशिप दी गई है। अभी उनकी जो मिसेज है उसको प्लाट जो नंबर है वो अलाट नहीं किया गया। तो आपसे ये शेयर करते चलें कि सुप्रीम कोर्ट की जो सोसाइटी है उसमें अक्सर जो जजेस हैं, चंद एक को छोड़कर, उनको प्लाट जो है वो अलाट किए जा चुके हैं, उनको प्लाट मिल चुके हैं, जिनमें इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के हाजिर सर्विस जजेस भी शामिल हैं, कुछ जजेस, और उसमें यह है कि जो रिटायर्ड हो चुके हैं उन जजेस को भी प्लाट दिए गए हैं। इनमें कुछ जजेस जो हैं उन्होंने अपने प्लाट जो हैं वो सेल भी किए हैं। तो बहरहाल ये एक रिकॉर्ड था जो डॉक्टर शेर अफगन ने सोसाइटी के अपने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने रखा। उन्होंने कहा जी कि हमने 2 जो मेंबरशिप थी वो उनको जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी को दी। ये रूटीन की बात है कि अक्सर जो जजेस हैं उनको जो रूल के तहत, उनका जो रूल है सोसाइटी का, उन्होंने उनको एक एक जो प्लाट दिया हुआ है और उनकी मिसेज जो है स्पाउस, उसको भी एक एक उन्होंने मेंबरशिप दी हुई है। बहरहाल इसके बाद आपसे डिस्कस करें कि जस्टिस
مظاہر علی اکبر نقوی نے جو خط لکھا ہے، انہوں نے کہا جی کہ آپ میرے خلاف کارروائی نہیں کر سکتے، میرے خلاف کارروائی کرنا آپ کا اختیار نہیں ہے کیونکہ میں ریٹائرڈ ہو چکا ہوں۔ لیکن اس کے باوجود چیف جسٹس صاحب جب انہوں نے اس کارروائی کو مکمل کیا تو انہوں نے کہا جی کہ ہم نے اس کو مکمل کر لیا ہے، تو اس موقع پر بھی اگر کوئی آنا چاہے یا ہمارے سامنے کو بیان دینا چاہے یا بتانا چاہے تو وہ بتا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اگر آنا چاہے تو آ کر بات کر سکتے ہیں، لیکن ہم کوئی زبردستی ان کو نہیں لا سکتے یا زبردستی نہیں کر سکتے کہ وہ آ کر اپنا دفاع کریں۔ تو یہ تو تھی ان کے خلاف کارروائی۔ دوسرا ہم آپ سے ڈسکس کریں کہ جسٹس سردار طارق مسعود، جن کو چیف جسٹس کے انتہائی قریب سمجھا جاتا ہے، وہ ابھی ایک ہفتے بعد 10 مارچ کو اپنے عہدے سے ریٹائر ہو جائیں گے۔ ان کی ریٹائرمنٹ سے قبل ایک تو یہ ہے کہ یہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف کارروائی جو ہے اس کو مکمل کیا گیا ہے، کیونکہ اس میں یہ تھا کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے جو اس سے پہلے جسٹس سردار طارق مسعود اور دیگر ججز کے خلاف کچھ اپنے تحفظات کا بھی اظہار کیا تھا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اور بھی جو سپریم کورٹ کے جو اہم بعض کیسز ہیں، بھٹو والا کے بھٹو ریفرنس کیس ہے اور دیگر جو اہم کیسز ان کو مکمل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو ناظرین آپ سے ڈسکس کریں کہ جب جسٹس سردار طارق مسعود جو ہیں وہ اپنے عہدے سے ریٹائرڈ ہو جائیں گے، اس کے بعد جو کمپوزیشن ہے سپریم کورٹ میں جو سینئر ججز کی وہ تبدیل ہو جائے گی، کیونکہ چیف جسٹس کے بعد سینئر موسٹ جو جج ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان اس وقت ان کے بعد جو سینئر موسٹ جج ہیں جسٹس سردار طارق مسعود جیسا کہ وہ ریٹائرڈ ہو جائیں گے، تو اس کے بعد سید منصور علی شاہ صاحب سینئر موسٹ جج بن جائیں گے جو کہ آئندہ چیف جسٹس بھی ہوں گے، اور سید منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ جسٹس منیب اختر جو ہوں گے وہ ان کے بعد ان کے سینیارٹی آئے گی۔ تو اس میں ایک تو بڑی یہ ڈیولپمنٹ یہ ہوگی کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے اس کے تحت اب جو کیسز کو سپریم کورٹ میں لگانا ہے، جو بینچز کی تشکیل ہے، یہ چیف جسٹس کے ساتھ سید منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر جو ہیں وہ ان کی صوابدید پر آ جائے گی، اور ان میں 2 جو ججز ہیں کمیٹی میں وہ جو فیصلہ کریں گے اس کے مطابق کیسز کو لگایا جائے گا۔ تو یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے جس میں جو بعض لوگ ہیں یا سیاسی جماعتیں ہیں یا جس طرح پی ٹی آئی کی جو جماعت ہے یا دوسرے، ان کو کیسز کے لگانے کے حوالے سے بھی ریلیف مل سکتا ہے۔ تو دوسرا ناظرین ہم آپ سے ڈسکس کریں کہ اس کے ساتھ ہی جو سپریم جوڈیشل کونسل کی تو وہ جو حیت ہے وہ تبدیل ہو جائے گی، اور ججز کی اپائنٹمنٹ کے حوالے سے جو جوڈیشل کمیشن ہے اس کی بھی وہ حیت تبدیل ہو جائے گی، اور سپریم کورٹ میں سینیارٹی بھی تبدیل ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔